बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम अफ़सा है। ये पिछली गर्मी की बात है जब मैं और मेरा ख़ानदान गर्मियों की छुट्टियां गुजारने दादा के घर गए। हमें वहां देखकर दादा जान बहुत खुश हुए। मैं भी गांव जाकर बहुत खुश थी कि चलो कुछ दिन के लिए ही सही शहर के शोर से निजात मिलेगी। हमारे दादा जान एक ज़मींदार थे। गांव के बीचों बीच एक बहुत बड़ी हवेली इनकी मलकियत थी। हम सब बहन भाई वहां जाकर बहुत खुश होते हैं और खूब मज़े करते हैं। हमारे लिए दोपहर का खाना तैयार किया गया। हमने सैर होकर खाना खाया। इसके बाद सब घर वाले सो गए क्योंकि बाहर कड़कड़ाती धूप थी और हम कहीं बाहर जा भी नहीं सकते थे। इसलिए आराम करना ही मुनासिब समझा। बाकी सब घर वाले सो रहे थे कि मैं उठी और कड़कड़ाती धूप में बाहर की जानब चल पड़ी। गर्मियों के कड़कड़ाते दिन थे, आदमी तो क्या कोई जानवर भी दिखाई नहीं दे रहा था। इसलिए बाहर का इलाका एक सुनसान मंजर पेश कर रहा था। अचानक पीछे की जानब मुड़ी और हवेली की पिछली जानब मौजूद पार्क में चली गई, जहाँ पर झूले लगे हुए थे। जो कि दिन का वक्त था, इसलिए गांव के सब बच्चे अपने अपने घरों में थे और वो जगह बिल्कुल सुनसान पड़ी थी। मैं झूले पर बैठ गई और आहिस्ता आहिस्ता झूला लेने लगी। देखते ही देखते झूला रफ्तार पकड़ने लगा। मैं इसकी रफ्तार कम नहीं कर पा रही थी। थोड़ी देर बाद मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई मेरे पीछे झूले को धक्का लगा रहा है। मैंने पहले समझा आवाज़ चल रही है, शायद इसी वजह से मुझे वहम हो रहा है। लेकिन थोड़ी देर बाद तो मेरे जिस्म से रूह परवास कर गई जब किसी ने बाकायदा तौर पर मेरी पीठ को धक्का देकर मुझे झूला देना शुरू किया। मैंने पीछे की जानब देखा लेकिन वहाँ किसी को ना पाया। बस अपने झूले को एक ताका लगती महसूस की। अचानक मेरी आंखों के आगे अंधेरा छा गया और मैं झूले से नीचे गिरकर बेहोश हो गई। जब होश आया था खुद को दादा जान के कमरे में पाया। सब बहुत ही ज़्यादा परेशान दिखाई दे रहे थे कि जैसे मेरी मौत वाक़ई हो चुकी है। अचानक दादा जान ने वहां आकर मेरे सर पर हाथ रखा और कहा, बेटी बताओ क्या हुआ था। मेरे साथ पेश आने वाला वाक़या तफसीलन दादाजी को बताया। मेरी बात सुनकर इनके पसीने छूट गए और वो कमरे से बाहर निकले और अपने एक मुलाजिम को चिल्ला चिल्ला कर बुलाने लगे। इनकी हालत देखते हुए मम्मा और पापा भी कमरे से बाहर चले गए। बाहर बहुत शोर सुनाई दे रहा था। दादा जान मेरी मम्मा और पापा को डांटे जा रहे थे कि ऐसी बेवकूफ़ी कैसे कर सकते हो, तुमने इतनी लापरवाही का मुजाहरा कैसे किया, जबकि तुम्हें इस बात का इल्म था कि हवेली की पिछली जानिब मौजूद पार्क में जाने से मना है क्योंकि अब वो जगह जिन्नात के कब्जे में है। तुम लोग कैसे एक छोटी सी बच्ची को जाने दे सकते हो। वो तो मस्जिद के मौलवी साहब का शुक्र अदा करो कि उन्होंने हफ्सा को बेहोश पड़े देखा और यहाँ ले आए, वरना पता नहीं हमारी बच्ची का क्या होता। सब खामोश खड़े दादा जान की डांट सुन रहे थे। मुझे बिल्कुल भी अच्छा नहीं लग रहा था कि मम्मा और पापा की इतनी बेइज्जती सिर्फ मेरी लापरवाही की वजह से हुई थी। अगर मैं मम्मा और पापा के उठने का इंतजार कर लेती तो शायद ये सब ना होता। लेकिन वो कहते हैं कि होनी को कौन टाल सकता है। वही सब बातें सोच रही थी कि अचानक मेरे कानों में एक अजीबोगरीब आवाज़ आने लगी। कोई मेरे कान में सरगोशी कर रहा था। मैंने चीख मारी और बेहोश हो गई। जब मुझे होश आया तो दादा जान को खड़े पाया। इनके पेशानी से पसीने के कतरे टपक रहे थे। बाबा जी ने मुझे मुखातिब करते हुए मुझसे पूछा कि बताओ सब क्या हुआ था। मैंने सारा वाक़या उनको बताया। बाबा जी दादा जान को एक तरफ ले गए और कुछ बताने लगे, जिनकी बात सुनकर दादा जान बहुत परेशान हो गए और उनके सामने हाथ जोड़ने लगे। मैंने बहुत कोशिश की कि इनकी बातें सुनूं, लेकिन वो मुझसे बहुत दूर खड़े थे, इसलिए मैं इनकी बात सुन न सकी। मैं कमरे में आराम करी थी कि अचानक मेरे कानों में वही आवाज़ गूंजने लगी। मैंने हर तरफ नज़र दौड़ाई लेकिन कोई नज़र न आया। मैंने चीख चीख कर मम्मा को बुलाया। मम्मा भागती हुई मेरे कमरे में आई और मुझे दिलासा देने लगी और मेरे साथ ही सो गई। रात के किसी पहर मेरी आंख खोली तो देखा कि सोफे पर कोई बैठा हुआ था। अंधेरे में साफ वाजे नहीं था। अचानक कमरे की लाइट खुद ब खुद जल उठी। मैंने देखा कि सफ़ेद कपड़े पे लिपटा हुआ कोई शख्स सोफे पर बैठा था। मैंने चीखना चाहा लेकिन मेरे हलक में कुछ अटक गया हो। वो शख्स वहां से उठा और मेरे करीब आकर खड़ा हो गया। मेरे जिस्म से पसीना फूट पड़ा। मैं अम्मी को उठाना चाह रही थी लेकिन ऐसा ना कर सकी। मेरे कान में वही आवाज़ गूंजने लगी और मेरा दिमाग फटने लगा। अचानक दरवाज़ा खुला और दादा जान कमरे में दाखिल हुए। दादा जान के आते ही वो फौरन वहां से गायब हो गया। दादा जान ने मेरी हालत देखी तो भाग कर मेरे पास आए और मेरे सर पर हाथ फेरने लगे। उनके साथ ही मेरी आवाज़ वापस आई और मैं चीख कर उन्हें सब बताने लगी। शोर की वजह से मम्मा की आंख खुल गई और वो भी दादा जान की तरफ मुझे दिलासा देने लगी। मेरी जिस्म दर्द के मारे टूट रहा था। मैं उस वक्त को पछता रही थी कि जब मैं अकेली हवेली की पिछली जानब मौजूद आसेफजदा पार्क में चली गई। अब मुझे इस बात का अंदाज़ा हो गया था कि मैं किसी आसेफ के कब्ज़े में हूँ
اور اس بات کا بھی پتہ چل گیا تھا کہ جب تک کوئی میرے پاس ہوتا ہے وہ حد سے میرے نہ قریب آتا ہے اور نہ ہی مجھے کوئی آواز سنائی دیتی ہے، لیکن جیسے ہی میں اکیلی ہوتی ہوں وہ آسے میری طرف رجوع کرتا ہے۔ اس وقت رات کے 3 بج رہے تھے۔ دادا جان نے میری خراب حالت کو مد نظر رکھتے ہوئے بابا جی کو فون ملا دیا۔ آدھا گھنٹہ ہی گزرا ہوگا کہ وہ اپنے 5 ساتھیوں کے ساتھ حویلی میں پہنچ گئے۔ مجھے وہاں سے اٹھا کر اس پارک میں لے جایا گیا۔ بابا جی اور ان کے 5 ساتھیوں کے علاوہ میرے ساتھ کوئی پارک میں نہ آیا، کیونکہ بابا جی نے میرے خاندان والوں سے کہا کہ چاہے کچھ بھی ہو جائے تم میں سے کوئی بھی اندر نہیں آئے گا۔ بابا جی کی یہ بات سن کر میں بہت ڈر گئی۔ میں ان کے ساتھ جانے پر رضامند نہ ہوئی اور دادا جان کا ہاتھ پکڑ کھڑی رہی۔ بابا جی نے مجھے پرسکون لہجے میں سمجھایا کہ اگر جلدی اس بلا کا توڑ نہ نکالا گیا تو وہ مجھے مار ڈالے گی۔ میں نے ضد کرتے ہوئے کہا ہاں تو ٹھیک ہے، دادا جان بھی میرے ساتھ چلیں گے ورنہ میں اندر نہیں جاؤں گی۔ بابا جی نے میرے سر پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا بیٹی غور سے میری بات سنو، اگر اس بلا نے تمہیں چھوڑا اور تمہارے خاندان میں سے کوئی اور اسے دکھائی دیا تو اس کے سر پر سوار ہو جائے گی۔ اگر اپنی اور اپنے پیاروں کی زندگی عزیز ہے تو اکیلے ہمارے ساتھ اندر چلو ورنہ اپنی دردناک موت کی ذمہ دار تم خود ہوگی۔ بابا جی کی یہ بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے اور میں فوراً کے ساتھ اکیلی اندر جانے پر تیار ہو گئی۔ بابا جی نے مجھ سے کہا بیٹی تم جس جھولے پر بیٹھی تھی اس جھولے پر جا کر بیٹھ جاؤ اور کچھ مت کرنا، بس خاموش بیٹھی رہنا، چلانا مت اور بہادری کا مظاہرہ کرنا۔ میں نے ایسا ہی کیا۔ بابا جی اور ان کے 5 ساتھی وہاں گول دائرہ بنا کر بیٹھ گئے اور کچھ پڑھنے لگے کہ اچانک میرے کانوں میں وہی آواز گونجنے لگی۔ یہ آوازیں مسلسل مجھے سنائی دینے لگی۔ آہستہ آہستہ میرا جھولا بھی حرکت میں آنے لگا۔ میں ڈر کے مارے کانپ رہی تھی اور اب مجھے اپنی پیٹھ پر کسی کا ہاتھ بھی محسوس ہونے لگا۔ مجھ میں پیچھے مڑ کر دیکھنے کی ہمت نہ تھی اور مجھے ایسے لگا کہ جیسے میرا دل ادھر ہی ڈر کے مارے پھٹ جائے گا۔ میں نے جھولے سے کودنا چاہا لیکن بابا جی نے سختی سے منع کیا تھا کہ چاہے جو بھی ہو جائے تو مضبوط رہنا، اس لیے میں سہم کر خاموشی سے جھولے پر بیٹھی رہی۔ اچانک بابا جی وہاں سے اٹھے اور میری جانب بڑھے۔ وہ جیسے جیسے میرے قریب آ رہے تھے جھولے کی رفتار تیز سے تیز تر ہوتی جا رہی تھی۔ میں ڈر کے مارے چیخنے لگی۔ مجھ سے کچھ فاصلے پر کھڑے ہو کر بابا جی نے اپنی بند مٹھی کھولی اور ہتھیلی پر رکھی خاک میری طرف اڑا دی۔ جیسے ہی وہ خاک مجھ تک پہنچی تو مجھے اپنے پیچھے سے کسی کے چیخنے کی آوازیں سنائی دی۔ ان چیخوں کی آواز تیز تر ہونے لگی اور جھولے کی رفتار کم تر۔ بابا جی آگے بڑھے اور میرے جھولے کے پاس آ کر کھڑے ہو گئے اور جھولے کو پکڑ کر روکا۔ اس کے بعد انہوں نے میری آنکھوں پر کالی پٹی باندھی اور پیچھے کھڑے ہو گئے۔ پتہ نہیں انہوں نے ایسا کیا کیا کہ اس کے چیخنے کی آوازیں فوراً بند ہو گئی۔ خدا جانے بابا جی نے اسے مار دیا تھا یا قید کر لیا تھا۔ اس کے بعد بابا جی نے مجھے وہاں سے اٹھایا اور باہر لے گئے۔ دادا جان اور بابا جان میرا انتظار کر رہے تھے۔ مجھے وہاں پر پا کر انہوں نے مجھے گلے سے لگایا۔ اس کے بعد ہم واپس لوٹ آئے۔ گھر پہنچے تو باقی سب میرے انتظار میں جاگ رہے تھے۔ میرے پہنچتے ہی انہوں نے مجھے گلے لگا لیا۔ میں نے نماز ادا کی اور خوش قسمتی سے اس بار مجھے 4 گھنٹوں کے لیے سکون کی نیند نصیب ہوئی۔ ہم نے کچھ دن وہاں گزارے پھر واپس اپنے گھر آ گئے۔ آج بھی مجھے یہ واقعہ یاد آتا ہے تو خوف محسوس ہوتا ہے۔